पैगंबर का तसलसल मुनहसिर है पैगाम अंबिया की बहा और मुनहसिर है हुजज इलाही की हम आहंगी जात जहरा। नारे अगर कोई ये समझे कि ये खुश अकीदगी है तो मैं उसको कम फहमी पर मुहव्वल करूंगा, इसलिए कि अक्ल सलीम और फहम लतीफ का तकाजा ये है कि वो इन बात को जान ले कि अंबिया की औलाद में जहां जहां बेटे पैदा हुए वहां सिलसिला तो आगे बढ़ा, मगर जहां माजी में सिर्फ एक बेटी आई मरियम सिलसिला रुका रुका। जात वाजिब को यह बतलाना मकसूद था कि यह मसलहत है कि जिस मरियम को मुस्तफा करे, ताहिर करे, आलमीन की औरतों पर सरदार बनाए, उसकी नस्ल को रोक दे, और जिसके लिए बजाहिर कुरान में कोई आयत न हो लेकिन इसके बावजूद नस्ल पैगंबर को आगे बढ़ाने के लिए उसको दरमियानी वास्ता करार दे, दरमियानी वास्ता करार दे, चादर तस्हीर में लाए, कुर्बा का मरकज बनाए, मुबाहदे की मंजिल पर लाए, हक के कुर्बा को वाजिब करे और पैगंबर को मजबूर कर दें कि बेटी का हक दे दो। ये बड़ी नाजुक मंजिल है और बहुत और खौस के बाद हम इस नतीजे पर पहुंचे कि आजकल जहां जहां सियासी गुफ्तगुएं छिड़ी हुई हैं जिनसे हम अपनी महफिलों को कोई मरबूत नहीं रखना चाहते, उन मकामात पर भी जहां सियासी कायदीन के नाम आए हैं कभी अखबार पढ़ते हुए आपने ये देखा कि इसमें लफ्ज सैयद किस किस के नाम के पहले लिखा हुआ है, कुछ आप याद कर सकते हैं, हाफिजे पे जोर दे सकते हैं, कौन सियासी कायदीन है जिनके नाम के पहले सैयद लिखा हुआ है, और अगर कोई है तो क्या उनसे पूछने वाला है कोई कि वो अपना शजरा बताएंगे। अगर वो बताएंगे तो सिवा जहरा के कोई और है फसल फूल का कायम करने वाला, कोई और है राबेता। अगर लफ्ज सैयद के माना लुगत अरब के एतबार से मिस्टर के नहीं है, जैसे मिस्र के अखबारों ने लिखा अस सैयद नेहरू, जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा हम मिस्टर को सैयद कहते हैं, अगर यहां भी लफ्ज सैयद का माना है मिस्टर आ रहा है तो हमको एतराज नहीं है, इस वास्ते जाहिर है कि अरबी असर है, अरबी इन्फ्लुएंस है, और अगर नहीं सैयद के कोई हकीकी माना है तो वो
यानी रथ ही से वाकिफ न हो। इसलिए कभी कभी यह गुफ्तगू आपके लिए मुनासिब होगी कि जहां किसी ने किसी को सैयद कहा तो फौरी ये पूछ लें कि यह किसकी औलाद से, क्योंकि अभी तक बहुत से सादात ऐसे हैं कि जिनको ये नहीं मालूम है कि वो किसकी औलाद है। और मैंने कभी किसी मौके पर आपकी खिदमत में अर्ज किया है कि उर्दू अदब के एक मशहूर आलिम ने ख्वाजा मीर दर्द के कलाम पे मुकदमा लिखा और सवान उमरी का आगाज में लिखा यह इमाम हसन अस्करी की औलाद है। अगर इमाम हसन अस्करी की औलाद साबित हो जाती तो झगड़ा क्या था। ग्यारहवें इमाम की औलाद साबित हो जाती तो झगड़ा क्या था। मगर इतने बड़े अजीब ने ख्वाजा मीर दर्द को इमाम हसन अस्करी की औलाद लिखा। बिल्कुल उसी तरह अभी ताजुद्दीन बाबा की जवाने उमरी छपी है उसमें भी फिर यही गलती है कि इमाम हसन अस्करी की औलाद है। तो माना क्या हुए, माना ये हुए कि दिल तो चाहता है कि इस घराने से लिपटे रहे, दिल तो चाहता है कि इस घराने से लिपटे रहे, मगर कौन कहां है इसकी खबर नहीं है। इनको ये नहीं मालूम इमाम हसन अस्करी का सिन क्या था, वक्त रहलत उलमा में क्या झगड़ा है, साहिब औलाद थे या न थे। अगर थे तो यकीनन एक ही साहबजादा था जो है और फिर वो पिन्हा हो गया। बहरहाल इन हालात से वाकिफियत नहीं, वरना वो कौन बुजुर्ग है जो अपने आप को इस पाक शजर से मुत्तसिल ना रखना चाहे, मुत्तसिल ना रखना चाहे। यह शजरे तैयबा है और इस शजरे तैयबा के लिए असल जहरा है, असल जहरा है। आप जिन जिन को मुतबर्रिक समझते हैं जमीन पाकिस्तान में वो सब सियादत का दावा करते हैं। जिन जिन को आप मुतबर्रिक समझते हैं वो मुल्तान में हो, लाहौर में हो, आजाद कश्मीर में हो, हैदराबाद में हो, जिस मकाम पे आप देखें अगर नाम के साथ सैयद लिखा तो ये जाहिर करने की कोशिश की कि हम उसी घराने से हैं। और वाज़े तौर पे कह दिया गया कि सैयद अली हुजवैरी दातागंज बख्श सैयद हैं और साफ तौर पे अपने शजरे में लिखा कि मैं इमाम ज़ैनुल आबिदीन की कश्मीर की दुनिया जिनसे आबाद है और कश्मीर के पंडित जिनके हाथों पर मुसलमान हुए सैयद अली उनका भी नाम है, वो भी इमाम चहारून की औलाद से। बल जहां जहां जिस जिसको मुतबर्रिक हिंदुस्तान और पाकिस्तान में आप ख्याल करते हैं वो अपने आप को सैयद कहते हैं। और अगर कहीं सियादत में जरा तजब्जुब नजर आए तो और जोर देते हैं कि हम हसनी भी हैं हुसैनी भी। बहरहाल आपने गौर किया कि ये सब किसकी बरकत है, अजीब बात है, ये सब किसका सदका है। वो रश्के आसिया, वो फख्रे सफूरा,
وہ غیرت مریم، وہ نازش ختیجہ، وہ کہ جو عالمین کی عورتوں کی سردار ہے، نہ آئے درمیان میں تو کوثر نہ ہو، نہ آئے درمیان میں تو سمجھ میں نہ آئے کہ دوست ابتر ہے یا دشمن ابتر ہے. باتوں کو سمجھنے کی کوشش کیجئے، درمیان میں نہ آئے تو پہچانا نہ جائے سلسلہ اور پیغام سرکار رسالت کا آگے نہ بڑھ سکے. حیرت مجھے اس بات پر کہ جو سید کہیں اور پھر زہرا سے منہ موڑے، جو سید کہلائے اور حق فاطمہ کو نہ پہچان. یہ بڑا نازک مسئلہ. میں نے گزشتہ سال رضویہ کالونی کی تقریروں میں ایک حوالہ دیا تھا. ہمارے پاس صدر الصدور تھے مقام افتا میں، مفتی تھے ضیاء یار جنگ صدر الصدور، فارسی کے مشہور شاعر تھے اور حنفی المذہب تھے، اور ایک مرتبہ ایسی ایک محفل میں سیدہ کا ذکر آیا تو بے اختیار کا اے ضیاء باور نمی آئے ضروری اعتقاد، اے ضیاء باور نمی آیت ضروری اعتقاد، حق زہرا خوردنو دین پیمبر داشتن. ایسیا باور نمی آیت ضروری اعتقاد، حق زہرا خوردنو دین پیمبر داشتن. آپ نے دیکھا یہاں رشتے متزلزل ہو جاتے ہیں. آج بھی امتحان کے لیے بہترین منزل ہے جہاں کسی نے نسب میں آنے کی کوشش کی، وہاں زہرا کا نام لے کے دیکھو کس رخ پہ جاتا ہے، کس رخ پہ جاتا ہے. اگر دل نے گواہی دی تو یہ سمجھو کہ آئینے میں روشنی تو ہے مگر کچھ زنگ ہے، اور اگر نہیں، کسی روشنی کو منعکس کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے، تو زنگ سے آئینہ اتنا ناپاک ہو چکا ہے کہ اس سے کوئی صلاح کی توقع نہیں ہے. یہ کام کی باتیں ہیں اور ان باتوں کو نوجوان نہ بھولے. یہ ایک ہی شہزادی ہے جو کلمہ باقیہ بن رہی ہے، اور اسی کلمہ باقیہ کو بار بار دیکھنا پڑتا ہے تاکہ ہم رجوع کرتے رہیں آپ کی طرف. کلمہ باقیہ، سادات سے پوچھو کہ ان کے بزرگوں میں کوئی ایسا گھر بھی ہے کہ جس گھر کے دروازے پر پہچانا جائے کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے. کوئی ایسا گھر بھی ہے کہ جس گھر کے دروازے پر پہچانا جائے، دروازے پر آنے کی ضرورت نہیں ابھی، کہ کون کس نیت سے آیا، کون کس نیت سے آیا، حق کیا ہے اور باطل کیا. یہی وہ منزل تھی جہاں ہم کل سلمان کا ذکر کر رہے تھے. اسی سلسلے کو لے کے آگے بڑھ جائیں.
امیر المومنین نے امیر شام کو خط لکھا تھا کہ قلتا كنت اقاد كما يقاد الجمل المخشوش، تو یہ کہتا ہے کہ مجھے اس طرح سے کشان کشان لے کر گئے رسی میں باندھ کر جیسے سرکش اونٹ کو باندھ لیا جاتا ہے. اردت ان تضم فمددت، تو نے ارادہ کیا کہ میری برائی کرے مگر تو نے میری مدح کر دی. تو نے ارادہ کیا کہ تو مجھے رسوا کرے، تو نے میری تعریف کر دی. ما کان لمسلم من غزادت فی ان یکون مظلوما، کسی مسلمان کے لیے شرمانے کی جگہ نہیں ہے اگر دنیا اس کو مظلوم کہے. یہ کل یہ گفتگو تھی، میں آگے بڑھ رہا ہوں. جب یہ منزل آئی تو لوگوں نے یہ کہنا شروع کیا کہ یہ آئی آپ کم سن ہیں، آپ کے خون میں حدت ہے، حرارت ہے، سرعت ہے، کچھ ایسوں کو کام کا موقع دیا جائے کہ جو تجربے میں سن و سال کے اعتبار سے بہتر ہو. اور یہ کہہ کے تین چار فضیلتیں بیان کر دی اور کہا ان کی فضیلت یہ ہے، ان کی فضیلت یہ ہے. علی چپ سن رہے ہیں. خدا کی قسم، اتحاد ملت اسلامیہ کی آوازیں لگانے والے کبھی علی کے نقش کف پا پہ سجدہ کر کے تو دیکھیں. چپ ہو گئے، علی چپ ہو گئے، کچھ نہیں کہے. اور ایسے اس بڈھے شیر کو جلال آیا، سلمان. سلمان، آپ معلوم ہے سلمان کون ہے؟ ایران میں نام ان کا کچھ اور تھا، مورخین نے کہا بہبود نام تھا، اب سلمان ہو. تو کسی نے عادتاً، جیسے کہ عادت ہے کہ جس کو بزرگ دیکھا اس کے باپ کو کافر کہا، جیسا کہ عادت ہے اسی طرح سے سلمان سے بھی مذاق کرنے کی کوشش کی اور کہا سلمان تمہارے باپ کا نام کیا ہے؟ تو پلٹ کے کہا اسلام. اسلام، اس نے رک کے کہا دادا کا دادا بھی اسلام. اب لوگ چپ ہو گئے. رسول سے کہا کہ یہ دعویٰ، کہا یہی ایک انسان ہے جو یہ دعویٰ کر سکتا ہے. یہ ایک ہی انسان ہے جو یہ دعویٰ کر سکتا ہے، اس لیے کہ یہاں بنوت و ابنیت حقیقت نہیں ہے، وہ مجاز ہے کہ جب اسلام کی آغوش میں سلمان نے تربیت پائی، اسلام کی گود میں سلمان نے تربیت پائی، اسلام سے سلمان نے سب کچھ اسرار حاصل کیے ہیں. اس لیے سلمان ہی کو حق ہے جو یہ کہے کہ میرا باپ اسلام ہے. آپ کو یاد ہے وہ ایک مشہور واقعہ کہ تیمور نے اپنے بیٹے کے لیے کہیں نسبت بھیجی تھی، دلہن والوں نے کہا کہ اس میں نویسی چاہیے، تو اس نے بیٹے کا نام لکھ کے لکھا تیمور ابن شمشیر ابن شمشیر. تیمور تلوار کا بیٹا، وہ تلوار کا پوتا، تو جس کو جس پر ناز ہو اس کو باپ بنائے. جس کو جس پر ناز ہو، سلمان کو اسلام پہ ناز ہے، میں اسلام کا بیٹا.
या सलमान सामने खड़े थे, उसने तीन या चार रिवायतें बयान की होंगी इस बुड्ढे शहर पर जलाल आया। तारीख लिखती है कि एक मरतबा सलमान ने शुरू किया कि तुमने अली को नहीं पहचाना, और उसके बाद अब जो फजाइल बयान किए तो एक सांस में अली की 70 फजीलतें बयान। गहवारे से लेके विलादत काबा से लेके रसूल की आखिरी मंजिलों तक एक एक को गिनवाए। कब भूल गए, भूल गए, भूल गए, खंदक के मारके को भूल गए, खैबर की मंजिल को भूल गए, उहद को भूल गए, बद्र को भूल गए, हिजरत की रात भूल गए। वो पहली मरतबा इस बच्चे के साथ साथ चलने लगे और कुफारे अरब पर इसके हमले को कम सिनी के आलम में भूल गए। अब सब चुप, सब चुप, किसी की मजाल नहीं है कि शिकायत कर। तो सीधे हाथ की तरफ देख के कहा, यह हाथ तो इनको दे चुका, यह हाथ तो दे चुका, अब यह हाथ खाली है। जुरात सलमानी, जुरात सलमानी, यही वह मंजिल है कि जहां इस सलमान का तस्करा मुमकिन है आपको आपके अदीबों के पास न मिले, मगर जी भर के तस्करा किया है इकबाल। यानी मैं कभी कभी जब इकबाल को आपके सामने नकल करता हूं तो इस इंतजार के साथ कि इसकी दूरबीन निगाह को तो देखिए कि फकत मरकज से गुफ्तगू नहीं करता, दायरे के हर उस नुक्ते से गुफ्तगू करता है जो मरकज से लिपटा हो। सुभान अल्लाह। और इसी मंजिल पर सलमान को यही कहते हुए कि ये हाथ तो दे चुका, मैं तो इनका हो चुका, अब बिकी हुई चीज को क्या बेचूं। तो इसी मंजिल पे कहा इकबाल ने, जसीमाए के सूदम पर दरे गैर, वो पेशानी जो मैंने गैर की चौखट पे रखी, जसीमाए के सूदम पर दरे गैर, सुजूद बूजर और सलमा नहीं आएगा, उस पेशानी में सलमान और बूजर के सजदे नहीं है जो गैर की चौखट पे झुक जाए। इनको दे चुका हूं, जबान इनको दी है, कौल इनको दिया है, ये हाथ इनके हाथ पर आ चुका है, अब गुंजाइश नहीं। लोगों ने कहा सलमान हम कत्ल कर देंगे, का कत्ल से हमको क्या डर, इस उम्र में कत्ल हो जाना ही तो सवाब है, शहादत ही तो बेहतरीन अजर है। बहरहाल सलमान की मंजिलत अजीब गरीब मंजिलत है, और फिर उनके मुकाबिल में कि जहां जहां तारीख को ये कहते हुए हम नादा देखते हैं, मेरे लोगों पर गौर कर रहे हैं,
तारीख को नाश करते हुए देखते हैं कि ईरान को यूं फतह किया, ईरान को यूं फतह किया। इकबाल से पूछिए, ईरान को किसने फतह किया? ईरान को किसने फतह किया? सारा इल्जाम इकबाल पर डाल दीजिए। मिटाया कैसर व किसरा के इस्तेदाद को जिसने, वो क्या था? जोर हैदर, फख्र बूजर, सिद्क सलमाने। आपने देखा, गई तो और फौज, नाम निकला सलमान का। तो इस अंदाज से सलमान काबिले जिक्र थे। मिटाया कैसर व किसरा के इस्तेदाद को जिसने, वो क्या था? जोरे हैदर, फखरे बूजर, सिद्क सलमानी। इकबाल ने जो अली के साथ ही चुन लिए, सलमान और बूजर को चुन लिया, 125,000 की गिनती में दो नाम लिए और कहा कि ये है वो, ये है। तो इसी तरह से जाहिर है कि जो आपका बेहतरीन अदीब होगा, बेहतरीन अदीब होगा, जिसकी निगाह रुमूस पे होगी, सिंबॉलिज्म पे होगी, रमजियत पे होगी, वो इसी तरह से सोचे थे। गालिब भी यही सोचते थे, गालिब भी इसी अंदाज में सोचते थे। और यूं कहा कि तेरी मोहब्बत में जब मैं दीवानगी की मंजिल पर आया और जब मैंने अपने आप को अली का गुलाम बना लिया, तो मैं दौड़ता हुआ मुबारकबाद मांगने के लिए सलमान के पास गया कि तुम मुझे मुबारकबाद दो, मैं भी अली वाला हूं। तहनियत खा, तहनियत मांगने के लिए गया, तहनियत खाओ बड़े पूजर सलमान रफ्तम। और इसके बाद का शेर अगरचे सलमान से मरबूत नहीं है, मगर आपको याद रखना चाहिए, इसलिए फौरी अर्ज कर देता हूं कि नाजिश कतरा बदरियास तकल्लुफ मौकूफ। खतरे का नाज दरिया पर है, नाजिश कतरा बदरियास तकल्लुफ मौकूफ, मर्द गुदाम सुजूदे शाहे मर्दा रफ्तार। मैं मर्द हूं इसलिए शाहे मर्दा के पास गया। नाजिश कतरा बे दरिया तकल्लुफ मौकूफ, मर्द बूदम बे सुजूदे शाहे मर्दा रफ्तार। मतलब ये गालिब के दीवान में छपे हुए अशार हैं, जो जिस अंदाज से और करे तो ये मकाम है सलमान का। 70 से ज्यादा फजाइल बयान कर दिया, दुनिया मुंह देखती रह गई। और सलमान कौन है? सलमान वो है कि जिनसे शहजादी जहरा घर में बुला के गुफ्तगू कर। अब इसके बाद मैं और कुछ नहीं कह सकती। सलमान आ जाओ। और सलमान मिन्ना, आखिरी मंजिल है सलमान की मर्तबत और मंजिलत के लिए, वो तकरीर के आखिर में मैं पेश करूंगा कुछ दकीकों के बाद। तो सलमान उन हस्तियों में से है
सलमान उस दरसगाह से इल्म लेकर चले हैं जहां ऐलान किया जाता है कि हक यह है बातिल यह है। अच्छा, कल की तकरीर के अगर कुछ टुकड़े आपको याद हैं तो अब आपको याद दिलाना बेसूद है, मगर सिलसिले कलाम में यह बात आपके जहन में है कि अगर बातिल दिल में है, अगर बातिल दिल में और हक जबान पर है तो मुनाफिक है, और अगर हक दिल में है और जबान चुप है तो मोमिन आले फिरौन है, अबू तालिब है। ये फर्क देखिए। और इसी मंजिल पर कुरान ने कहा बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इज़ा जाअकल मुनाफिकून, जब मुनाफिक आते हैं और कहते हैं नशहदु, हम गवाही देते हैं कि तू अल्लाह का रसूल है, वल्लाहु यालमु इन्नका लरसूलुहू, अल्लाह को इल्म है कि तू रसूल है, वो कहते हैं कि तू रसूल है, गवाही देते हैं अल्लाह को इल्म है कि तू रसूल है, वल्लाहु यशहदु इन्नल मुनाफिकीन लकाज़िबून, मगर अल्लाह गवाही देता है कि मुनाफिक झूठे हैं, मुनाफिक झूठे हैं। क्यों? दिल ने अभी तस्लीम नहीं किया, दिल ने अभी तस्लीम नहीं किया। कल का वो जुमला फिर याद है कि दुनिया को जुर्अत नहीं हुई कि कोई अबू तालिब को मुनाफिक कहे, काफिर कह लो। ये कल कह रहा था, अभी हम तरक्की करते हैं कि इसके बाद मुझे क्या कहना है, काफिर कह लो, मुनाफिक नहीं कह सकते, इसलिए कि दिल में बातिल और जबान पे हक नहीं है। अबू तालिब के दिल में हक है। अलम तअलमू अन्न अब्ननना ला मुकज़्ज़बुन लदैना वला नअमा बिक़ौलिल अबातिली, तुमको मालूम नहीं है हमारा बच्चा झूठ लाया नहीं जाता। यह नहीं कहा कि हमारा बच्चा झूठा नहीं है। अलम तअलमू अन्न अब्ननना ला मुकज़्ज़बुन लदैना, ज़ाल मफ़्तू है, हमारे बच्चे को झुटलाया नहीं जाता। वला ना बाब कौले लबातली, और हम बातिल परस्तों के कौल की परवाह नहीं करते हैं। वह मीजान व सिद्क ला यकीस व शईरतन, वह वज़ान व अदल वज़्नहु गैर क़ायली, वह तराजू है सदाकत का, के जहां थोड़ा जहां हक और बातिल को कस लिया जाता है, जहां पहचान लिया जाता है कि कौन किस मकाम पर है, और वज़ान अदलिन वो अदल का तोलने वाला है, जहां तराजू धोखा नहीं देता। तो ये अबू तालिब की शान। मगर एक और भी बात है, अबू तालिब को मुनाफिक नहीं कहा। अच्छा, तो पहले एक मंजिल गौर करें, क्योंकि हम तरक्की कर रहे हैं कल की तकरीर से। मुनाफिक पहले नहीं होता इंसान, पहले काफिर रहता है, फिर मुस्लिम होता है, फिर मुनाफिक होता है। हमेशा याद रखिए, पहले काफिर, फिर इस्लाम लाया, इस्लाम लाने के बाद अब दिल में कुछ है, जबान पे कुछ है। तो ये अजीब मौजदा है कि दुनिया कुफ्र ही पर रुक गई। वो तो डर उनको है कि जहां इस्लाम साबित हो जाए, वो तो डर उनको है जहां इस्लाम साबित हो जाए। क्या मुनाफिक है कि नहीं है? क्योंकि मुनाफिक की तारीफ
سورہ بقرہ نے ابتدائی آیتوں میں یہ کی کہ جب صاحبان ایمان کے پاس آتے ہیں تو کہتے ہیں آمنا، ہم تو ایمان لائے. وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ، اور جب اپنے شیطانوں کے پاس جاتے ہیں، قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ، وہ کہتے ہیں ہم تو تمہارے ساتھ ہیں. تو آپ نے دیکھا دونوں پارٹیز کو خوش رکھنا، خوش رکھنا کہ بھائی تم بھی خوش رہو، تم بھی خوش رہو. مگر ایماندار پہچان لیتے ہیں، اور قرآن کہتا ہے ان سے ہوشیار، فی قلوبہم مرضون، ان کے دلوں میں بیماریاں ہیں. ہوشیار، اندھے ہیں، گونگے ہیں، بہرے ہیں، یہ لوٹنے والے نہیں ہیں. تو آپ نے دیکھا کہ جھوٹ یہ ہے، جھوٹ یہ ہے کہ کسی امر حق کو جان کر چھپایا جائے، اور اس طرح سے چھپایا جائے کہ دل باطل کی طرف مائل ہو. بہت غور سے آپ سن رہے ہیں، ایک بات واضح کر دوں، دل میں حق ہے، دل میں حق ہے، اور مجبوریاں بلا کی ہیں، زبان چپ ہے، وہ جھوٹ نہیں ہے، تقیہ ہے. پر سمجھ، جھوٹ نہیں ہے، دل میں حق ہے. نہیں، دل میں خود باطل ہے اور زبان موقع کو ڈھونڈ رہی. تو یہ سلمان ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ آج اللہ کی یہ شان کہ محمد کی بیٹی قرآن کی آیتیں پڑھے، تو تم محمد کی بیٹی کے سامنے حدیث پڑھتے ہو. یہ سلمان کا جملہ ہے، یہ سلمان کا جملہ ہے کہ آج اللہ کی یہ شان کہ محمد کی بیٹی قرآن کی آیتیں پڑھے، تو تم اس کے سامنے اس کے باپ کی حدیثیں پڑھتے ہو. تو لوگوں نے کہا سلمان تم چپ ہو جاؤ. تو کہا میں تو چپ ہوں، مگر بتلا رہا ہوں کہ کیا کر رہے ہو، بتلا رہا ہوں کہ قرآن کی آیتوں سے بھاگ رہے ہو. اور قرآن کی آیت کیا ہے؟ اب یہ آخری منزل میں نے رحمتی، ظاہر ہے کل صبح بھی مجھے تقریر کرنی ہے اور میں تھک رہا ہوں. ایک عجیب منزل، یوسف کے بھائیوں نے یوسف کو کنویں میں ڈال دیا، پیراہن نکالی اور اس پہ کسی جانور کا لہو ڈال دیا. تو قرآن نے کیا کہا؟ دیکھیے جھوٹ کے متعلق، وہ جاؤ اللہ قمی سے ہی بے دمن کا ذب، جھوٹا لہو لگا کر اس کے قمیص پر آئے، جھوٹا لہو لگا کر اس کے قمیص پر باپ کے سامنے آئے. قالا، تو باپ نے کہا بل سولت لکم انفسکم امرا، تمہارے نفسوں نے تم کو دھوکا دے دیا. فصبر جمیل، سوا صبر جمیل کے کچھ نہیں ہے. بل سولت لکم انفسکم امرا فصبر جمیل سبحانہ وتعالی عما یصفون. آپ سمجھ گئے، شہزادی زہرا نے فدق کا خطبہ اس آیت پہ ختم کیا تھا. اب آپ یاد رکھیں گے، یہ آیت پڑھی کہ آج میں جا رہی ہوں، اچھا میں چلی، سولت لکم انفسکم امرا، تمہارے نفسوں نے تم کو دھوکہ دے دیا، تم نے میرے باپ کے پیراہن پر لہو لگانے کی کوشش کی. حق شہزادی ہی کو پہنچتا تھا قرآن کی اس آیت کو صرف کرنے کا کہ فدق کے خطبے میں سورہ یوسف کی اس آیت کی تلاوت کرے.
بل سولت لكم انفسكم امرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون اب اللہ ہی مددگار ہے. تمہارے نفسوں نے دھوکہ دیا, تمہارے نفسوں نے بری چیز کو اچھا بنانے کی کوشش کی. سولت کسی بری چیز کو اچھا بنانا, نفس مسولہ جو برائی کو اچھائی میں بدلنے کی کوشش کرے. سورہ یوسف کی اس آیت کی تلاوت کی میری شہزادی نے خطبہ فدق میں 21 آیتوں کی تلاوت کی ہے, 21 آیتوں. اس میں آخری آیت یہ ہے, آخری آیت یہ ہے, اور سلمان کہہ رہے ہیں خطبے کے بعد وہ قرآن پہ قرآن پڑھ رہی ہے اور تم قرآن کی آیتوں کے بھاگ رہے ہو اور بیٹی کے سامنے باپ کی حدیث پڑھ رہے ہو. تو اب ایسی منزل جہاں بیٹی یہ کہے کہ کیا یہ کتاب الہی ہے کہ تم اپنے باپ کے وارث بنو اور میں محروم ہو جاؤں, کیا یہ کتاب الہی ہے کہ یحییٰ اور زکریا کا وارث ہو اور میں محروم ہو جاؤں, کیا یہ کتاب الہی ہے کہ سلیمان داؤد کا وارث بنے اور میں محروم ہو جاؤں, کیا اسی کتاب میں نہیں ہے واقعہ القربا حقہ. آیت آیت کی تلاوت, اور اس کے بعد جب اشارہ پایا بارگاہ امامت سے کہ شہزادی بس حق ادا ہو چکا, خطبہ فدق کے متعلق ایک بات یاد رکھیے, بڑا اہم مسئلہ ہے, اس کو تمام سادات حسینی نے نقل کیا ہے, اس کو تمام سادات زیدی نے نقل کیا ہے. زید شہید کی اولاد میں تو قاعدہ تھا کہ بچہ جب عربی بولنے اور پڑھنے کے قابل ہوتا تو پہلے زہرا کا خطبہ یاد دلاتے. سادات میں یہ طریقہ تھا کہ پہلے فاطمہ زہرا کا خطبہ یاد دلاتے. آغاز ہے اصول کا آپ کے, آپ کے اصول کا آغاز ہے زہرا کا خطبہ. تسلسل ہے شخشقیہ, انجام ہے زینب کا خطبہ. اس شان سے یہ خطبے ہیں اور بس گفتگو ختم ہوئی, ہدایت کی اور پکار کے کہا کہ لے جاؤ اس ناقے کو لے جاؤ, مجھے ضرورت نہیں, مجھے مال دنیا کی ضرورت نہیں ہے. جب مال فدق آتا بھی تھا تو جب بھی میرے بچے بھوکے سو جاتے تھے, مجھے اس کی فکر نہیں ہے, لے جاؤ مگر اب یہ آر ہے, قیامت تک آر رہے گا. اور یہ کہہ کے باپ کی خبر پہ آئی اور کہا بابا دیکھا اپنی امت کو, دیکھا امیر المومنین سمجھا کے گھر لائے تو باپ کو یاد کر کے رونا شروع کیا. مدینے کی عورتیں جمع ہو, تو جب تک زہرا روتی مدینے کی عورتیں اپنے گھروں کو نہیں جاتی, سب کے کاروبار رک گئے. لوگوں نے آ کے کہا مولا زہرا سے کہیے یا دن کو روئے یا رات کو, آپ کے رونے سے ہمارے کاروبار میں خلل پڑ رہا ہے. تو اب زہرا صبح ہوتے ہوتے بچوں کا ہاتھ تھام کے جنگل میں چلی جاتی اور دن بھر باپ کو روتی, واپس آتی. ایسے میں یوں بھی ہوا کہ پھر اب چلنے پھرنے کے قابل نہ رہی. سادات سمجھ گئے نا اس جملے کو, سادات نے اس جملے کا مقصد تو سمجھ لیا, چلنے پھرنے کے قابل نہ رہی تو بار بار گھبرا کے کہتی تھی یا اب الحسن ذرا بابا کا کرتا سنگھا دو, یا ابل بابا کا پوشاک لا دو. اس طرح سے وہ گزرنے لگا. ایک دن شوہر گھر میں آئے تو ہاتھ تھاما,
आबल हसन कुछ कहना है। शहजादी क्या बात है? कहे आबल हसन, मैंने बाबा को ख्वाब में देखा, ख्वाब में देखा, आंखों में आंसू थे, मेरी सूरत देखते थे और कहते थे आ जाओ जहरा, आ जाओ। ये इस घराने का दस्तूर ही है, जब कभी बाप ने बेटी को बहुत ज्यादा मुसीबत में देखा तो ख्वाब में आके आवाज दी आ जाओ। अब वो मोहम्मद हो या हुसैन, वो फातिमा को बुलाएं या सकीना को, आ जाओ जहरा, तुम्हारा बाप इंतजार कर रहा है। या अबुल हसन, मेरा जाना मुसल्लम है, मैंने तुमको कुछ दिनों बड़ी जहमतों में रखा, मैं तुम्हारी खिदमत न कर सकी, मैं तुम्हारे लिए रोटी न पका सकी, मैं बच्चों की खिदमत न कर सकी। तुम जानते हो कि मैं जिस तकलीफ में मुब्तला थी। या अबुल हसन, इन जहमतों का ख्याल न करना। तो अली बेख्तियार रोने लगे और कहा जहरा, बाप से जाके शिकायत न करना, बाप से जाके शिकायत न करना कि अली के घर में यह तकलीफ हुई। के बाद शौहर का हाथ हाथ में थामा, एक गोशे में जाके बैठ गई और कहा आबुल हसन, चंद बातें हैं याद रखने के काबिल। वो ये कि मैंने अपनी अलालत की खबर को छिपाया है। मदीने की औरतें भी आई थी तो मैंने ये जाहिर नहीं होने दिया कि मैं बीमार हूं। या अबुल हसन, मैं चंद बातों पर सख्ती से अमल चाहती हूं। देखिए फिर मकाम सलमान देखिए। या अबुल हसन, सबसे पहले ये कि मेरे लिए हुनूत, गुस्ल और कफन का इंतजाम तुम करें। या अबुल हसन, मेहराब में एक जरीह बना के रख दी है, इस नमूने की जरीह मेरे लिए तैयार। जराइद लीफ खुरमा से इस तरह का ताबूत बने। या अबुल हसन, रात के अंधेरे में मेरी मैयत उठे। या अबुल हसन, कोई और आदमी मेरी मैयत के साथ न हो। या अबुल हसन, मेरे जनाजे की नमाज में सलमान, मिक्दाद, उज़र, अम्मार यासिर और तुम शरीफ हो और मेरे दो बच्चे। फहरिस्त दे दी, फहरिस्त दे दी कि ये नमाज ये पढ़ेंगे। आपको मालूम है उलमा ने क्या लिखा? याद रखिए, नई बात है। उलमा ने लिखा कि अगर किसी को रोजगार की तकलीफ हो, अगर किसी को रिस्क की तकलीफ हो, अगर किसी को यह महसूस हो कि वह भूखा मर रहा है, तो बेख्तियार ये दुआ करे, परवरदिगार जहरा के जनाजे की नमाज पढ़ने वालों का वास्ता। मासूम फरमाते हैं जहरा के जनाजे की नमाज पढ़ने वालों का वास्ता। इरशाद फरमाते हैं फिर उसको रिस्क की तकलीफ नहीं होगी। ये मकाम सलमान है। सलमान, उज़र, मिक्दाद, अम्मार यासिर और मेरे दो बच्चे, ये रहे। उसके बाद कहा, या अबुल हसन, इसकी कैद नहीं है कि कहां दफन हूं, जहां तुम मुनासिब समझो, जहां तुम मुनासिब समझो,
मगर या अबुल हसन मुझे दफन करके जमीन से अहद ले लेना कि ये जमीन फिर मेरा निशान न दे। बड़े अजीब मलाजिल है, मैं भी उसको अर्ज करूंगा इस जमीन से अहद ले लेना कि कोई ढूंढने वाला आए तो जमीन न बतलाए कि जहरा कहां दफन है। उसके बाद कहा या अबुल हसन, जब बाप के घर से तुम्हारे घर आई थी कोई दौलत नहीं लाई, अब तुम्हारे घर से अल्लाह के घर जा रही हूं कोई दौलत छोड़ के नहीं जा रही हूं, मेरी सारी दौलत ये दो बेटे दो बेटियां, या अबुल हसन कोई इनको तमाचा ना मारे, कोई इनको न घूर के, कोई इनको बिन मां का समझ कर तंबीह न करे। उसके बाद का जाओ बच्चों को ले जाओ। अमीरुल मोमिनीन बच्चों को ले गए, शाम को बच्चे वापस आए और मैं कल यहां तक पहुंचा था कि हुसैन इब्ने अली हुजरे में दाखिल हुए, अम्मा के सीने में रुखसार रखा और कहा अम्मा हुसैन आया, आंखें खोलो अम्मा हुसैन आया। बेटे के गले में मां ने बाहें डाल दी और कहा सब्रन या अबा अब्दुल्ला हुसैन सब्र करना। और उसके बाद कहा हुसैन हुसैन घबराना नहीं, मां साथ रहेगी, मां साथ रहेगी। ये कह के एक मरतबा आवाज दी असमा जरा जैनब को तो बुला। अब जब जैनब नजदीक आई तो उठ के बैठ गई और बेटी के कान में आहिस्ता आहिस्ता देर तक बातें करती रही, यानी मतलब ये कि जैनब अब इस हुसैन को संभाले रही।